अस्सलामुअलैकुम, खबरें टीवी.नेट के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जहां नाज़रीन, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में कब्जा माफिया जो ग्रुप है उसने सर उठाना शुरू कर दिया। ये हर ज़बान पर ज़द आम है कि जो है हर जगह जो है कब्जा माफिया जो है किसी ने किसी की जगह पर कब्जा कर लिया है, किसी के घर पर कब्जा कर लिया है, किसी की प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया है। तो गैर कानूनी जो है कब्जे जारी हैं। तो आज फिर एक ऐसी कहानी सामने आई है। ये किसी आम शख्स की नहीं बल्कि सरकारी ऑफिसर है, FBI के सीनियर जो है उनके जो जाती फार्म हाउस पर कब्जा किया गया है। उनके मुताबिक जो है मेरा वो अपना जाती फार्म हाउस है, मुझे और मेरी फैमिली को हिरासा किया जाता रहा। खवातीन थी घर में, जो है वो घर के अंदर गुंडे आ गए और मुझे मारने की भी धमकियां दी जाती रही। मैंने जो है पुलिस को ये FIR भी दर्ज करा दिया, मुकदमा भी दर्ज करा दिया है और इसकी जो है मैं अपील कर रहा हूं कि मुझे इंसाफ दिया। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है सीनियर ऑफिसर FBR के फोन लाइन पर। उनसे पूछते हैं कि वाकया क्या हुआ और उनकी कोई जाती दुश्मनी है उनसे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो ये बताइए ये वाकया कब हुआ और क्या उस शख्स से आपकी कोई जाती दुश्मनी है? बिस्मिल्लाह जी, मैं ये संडे का वाकया, ये जो संडे गुजरा है जी जी। उसको हम एज यूजुअल अपने वीकेंड पे जाते हैं अपने फार्म हाउस वाकया लस मलाई में। मेरा जद्दी मोजिया भी वही है, वहीं के रिहायशी हैं। सबसे बड़े लैंड ठीक है, वालिदैन की तरफ से। लेकिन हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं, ठीक है, ना कोई लेना। कभी जिंदगी में हमारी किसी से दुश्मनी नहीं हुई। लोगों की कोई प्रॉब्लम होगी, मेरी किसी से कोई दुश्मनी नहीं। ठीक है। हम जब उधर वहां पहुंचे, मेरे साथ मेरी फैमिली भी थी और भांजा भी था, सिस्टर भी थी और पूरी फैमिली थी। तो मैंने देखा मेरे फार्म के साथ, जो मेरा फार्म है साथ मुरी खाना भी है, वहां पे वहां के जो मकामी कोई लैंड ग्रैबर्स है, कंट्रोक्टे उन्हें बोलते हैं, पता नहीं क्या बोलते हैं अपने, कब्जा माफिया। कब्जा माफिया, हमें तो इनके नाम भी नहीं आते जी। ये क्या लोग हैं और वो बदमाश, उनकी लैंग्वेज देखे। मैंने आपको ऑडियो किसी ने रिकॉर्ड की थी, छोटे मेरा जी जी, वो बिल्कुल हमें मौसूल हुई है वीडियो। वो आके विदाउट सीकिंग एनीथिंग, मैंने पूछा भाई मेरी जमीन पे क्यों कब्जा कर रहे हो? तो आगे से कहने लगे हम तो आपको मारने आए हैं। अच्छा, यार क्यों मारने आए हैं, कोई वजह बताओ। वो खत्म नहीं हुई तो साथ ही शुरू हो गई कि आपका कारोबार क्या है। ठीक है। मेरी वाइफ जो मेंबर टेक्नोक्रेट और सीनियर लीडर है पाकिस्तान तरीके इंसाफ की, पाकिस्तान लेवल की नायब सदर है, वो मेंबर टेक्नोक्रेट है। ठीक है। उस पर शूटिंग शुरू हो गई। औरत की पामाली पे जो उन्होंने बातें की, अल्लाह ताला सबकी बहन है, माएँ हैं, बेटियां हैं। मुझे तो सुन के और मैं तो आंखों में पानी आ गया। ठीक है। इस किस्म के वहशी दरिंदे फिरौन इस दुनिया में रहते हैं। और आजकल के दौर में जहाँ इतने मीडिया आजाद है, इतने लोग पढ़ लिख गए हैं, मुझे तो खौफ आता है। मुझे तो आज तक लोगों को बताते हुए शर्म महसूस होती थी पहले कि मैं थाने चौंतरे का हूँ। हमने अब जाना शुरू किया, पढ़े लिखे लोग हैं, और जब हमने उनके हाल देखे, आप वो वीडियो सुन लें, जी, तो उन्होंने बिल्कुल। विदाउट एनी सीकिंग, मैंने कहा भाई तुम तो ऐसी अजीब बातें मुझे करो, मुझे समझ नहीं आ रही कि ये कितने वो दरिंदा टाइप माफिया टाइप लोग हैं। ये तो बेचारे गरीब लोगों के साथ क्या करते होंगे, अल्लाह माफ करे। अगर हम जैसों की ये पोजीशन है तो गरीबों के साथ और छोटे छोटे किसानों के साथ क्या करते होंगे। एनी हो, वो शुरू हो गए और मैंने उन्हें सारा कुछ रिक्वेस्ट की, वीडियो ऑडियो मुझे कि यार अगर कोई मामला तो मुझे बताएं, मैं अभी क्या हेल्प कर सकता हूँ। कोई जमीन का तनाज़ा है, वो आपकी जमीन है इधर, मेरी जमीन पे क्यों कर रहे हो? उन्होंने कहा जी 2 मिनट में मैं आपको शूट कर देंगे। अच्छा, डाले उनके पास 15-16 मुस्टंडे, 20 लोग पूरी तैयारी से आए थे। बंदूकें, वो क्या होता है पिस्टल ताना, पीर मसूद ने, और दूसरा इबादत था उसने, उसका वो क्या होता है कैचर खींच के जब गोली चलाने से पहले। ठीक है। तो हम बड़ी मुश्किल से जी जान बचा के, सीधी बात है जी, जान सबसे कीमती चीज है, ये चीजें सब इधर रह जानी है। हम जान के दूसरी तरफ गए और फिर मैंने 15 को कॉल कर दी। ठीक है। आज लोग पुलिस 1.5 घंटे बाद आई है, लोकल ग्रैबर्स के साथ, ये जो पुलिस वाले होते हैं लोकल मिले होते हैं। मुझे पता चला कि वो जो चौकी भी है शब्बीली खान, वो उसी इमारत में पुलिस चौकी है, इसी लैंड ग्रैबर की, जो पीर मसूद है। ठीक है। वेरी शॉकिंग, वेरी शॉकिंग। ठीक है। और मैंने जी दरखास्त दे दी है। अच्छा, तो आपने दरखास्त दी है, तो क्या अभी तक रिस्पांस है और आपको कुछ पता चला है? जैसे आपने कहा कि मेरी कोई जाती दुश्मनी भी नहीं है, तो फिर ऐसा किसी के कहने पे किया जा रहा है? कोई तो कहानी ये जो पीर मसूद है जी, क्योंकि हम वहाँ जाना शुरू हो गए हैं, हम वहाँ रहते हैं। मेरा ख्याल है उसको नागवार गुजरा होगा। ये छोटा सा कनपुट्टा सा है मुस्लिम लीग नून का। इन्होंने 35 साल खूब मार दाड़ की वहाँ पे, एक ड्राइवर से पता नहीं कितनी जमीन। अच्छा सर, मैं आपकी बात काट रही हूँ। जैसे आपने कहा कि मेरी जो वाइफ है वो तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, तो कहीं ये कोई ऐसी कहानी तो नहीं जैसे आपने कहा कि नून लीग और ये आपस में कोई करार हो? शायद उन्हें खतरा हो जी फ्यूचर में
کہ طیبہ اور ابراہیم ہمارے لیے کوئی پرابلم کر سکیں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا۔ میں تو دوسری بات تو نہیں کرتا، تو انہوں نے ڈرانا تھا، دھمکانا تھا، اور یہ سارا ڈرامہ کرنا تھا تاکہ ڈر جائیں یہ، اور ہماری تو دہشت ہے، کیونکہ یہاں پہ ہمیشہ سے جو ہے نا وہ یہ اقتدار میں رہے 35 سال سے، آج تک چونترے میں کوئی کھڑا نہیں ہوا اس مافیا کے آگے۔ وہ خاتون ہے، وہ لاسٹ ٹائم بھی کینڈیڈیٹ تھی، میں یہ بھی ضرور ہو سکتا ہے کہ ان کو تکلیف پہنچی ہو کہ ہم ان کو ڈرائیں گے لوگ ڈر جائیں گے۔ کوئی ڈرتا کون، آپ فقط آزاد ہے یار، ہمیں یہ چیزوں سے اب آگے دیکھنا چاہیے۔ آپ نے اپلیکیشن دی ہے تو آپ نے کہا جیسے میں نے اپلیکیشن دے دی، تو پولیس کا کیا رسپانس ہے؟ کوئی اس کا پتہ چلا ہے کہ کسی کے کہنے سے تھا یہ کیا تھا؟ اس کے بعد اس نے کوئی کال کر کے دھمکایا ہو آپ کو؟ بالکل جی، اس نے گاؤں میں آ کے کہا، دیکھا ہم نے اس کو کتنا دھمکا گیا، وہ بھاگ گیا۔ اگر اس کے ساتھ عورتیں نہ ہوتی تو ہم اس گھر کے اندر گھس کے اس کو مار دیتے، مطلب میں گاؤں میں ہی کہہ کے گیا، بلائے، اگر عورتیں نہ ہوتی تو ہم اس کے جہاں وہ بھاگ کے گیا تو اس کو گھس کے مار دیتے۔ اینی وہ 1-5 ہوئی، پولیس آئی تو وہ بدماش جتنے تھے بھاگ گئے، اور لوکل پولیس میں نے آپ کو پہلے بتا دیا نا کہ اس کی جو چوکی ہے چکبیلی چوکی، وہ اس کی عمارت میں ہے، اور ساری زندگی اس نے یہی داش دھوندلی اور اس سے یہ کام چلایا ہوا تھا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ اب سارے لوگ وہ پرانا انپڑھ جاہل مطلق، آپ اس کی گفتگو سنیں۔ وہ ان کی اسی شہر سے ہے تو پھر بھی اس کو پولیس ابھی تک گرفتار نہیں کر سکی؟ یہ لمحہ فکری ہے جی۔ آج کل اگر میں تو ایک قانون پسند شہری ہوں جی، میرا سٹیٹس یہ گوارا نہیں کرتا میں کسی پہ، مجھے امید ہے جی جو سینئر پوزیشن پہ ہمارے افیسران بیٹھے ہیں وہ میرٹ پہ کریں گے، وہ کسی کی باتوں میں نہیں آئیں گی۔ آل دو کہ لوکل جو پولیس ہے وہ لازمی بات ہے کہ لینڈ مافیا کیا ان کو بولتے ہیں، یہ چھوٹے یہ پتہ نہیں کیا ہوتے ہیں کہ لوکل پولیس سے ملے ہوتے ہیں، جی جی، ٹھیک ہے نا، وہ تو ان کا بالکل ہوگا، میں اس پہ کوئی دوسری آرا نہیں رکھتا۔ اتنا بڑا اسٹگما ہے نا کہ جب وہ مارا دیتا پورے علاقے میں، اس نے مجھے اتنی کالیں لوگوں کی آئیں، اتنی کالیں آئیں کہ پتہ نہیں میں نے کیا مار لیا۔ کہتا جی زندگی میں پہلی دفعہ آپ نے اس کے خلاف درخواست دے دی ہے، یہاں آج تک کوئی درخواست نہیں دے سکا 35 سال۔ یعنی کہ آپ پر پریشر ہے کہ درخواست واپس لی ہے اس کے خلاف؟ نہیں ایسا کوئی پریشر نہیں، لوگ خوش ہے جی کہ کوئی بندہ کھڑا ہوا ہے اور اس نے درخواست دی ہے۔ میں نے کہا یار جو واقعہ میں نے تو وہ دی، مجھے تو کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کیا چیز ہے اس کو ایسے بیچارے لوگوں کے ساتھ، غریب کسانوں کے ساتھ، مجھے پتا چلا جی سب سے زمینیں اس نے ہتھیار لیں اس طرح کر کے نا، دونس داندلی سے، وہ بیچارے بول نہیں سکتے۔ یہ بظاہر بتاتا ہے کہ جی تھانہ میرے ساتھ ہے، پولیس میرے ساتھ ہے، بچہ آج تک جو ہوتے ہیں وکیل دورہ کے لیے، تو کر کے انشاءاللہ تعالیٰ جی آپ کو سچ کی فتح ہوگی۔ تھینک یو سو مچ سر یہ اپنی کہانی بتانے کا، اور ہم بھی اس پر کوشش کریں گے جتنی آواز اٹھا سکے اٹھائیں۔ صاحب کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی ہے جی، ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے، اور ایس پی صاحب بھی لگے۔ وہ جو آپ کی ویڈیو وہ سی پی او کے ساتھ ہے، آپ کی ویڈیو جو آپ کا؟ جی میری ہائی افیشل ہے جو ان سے بھی بڑی ہائی افیشل ہے، ان کو میں نے اپنی ساری پوزیشن بتائی ہے۔ ایز اے سول سرونٹ میرا رائٹ ہے جی کہ میں اپنے حق کے لیے، کیونکہ میری چادر چار دیواری پاسداری کی بریچ ہوئی ہے، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، یہ عورت کا مسئلہ ہے، یہ خواتین کا مسئلہ ہے، یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے۔ اگر ہم نے ان کو یہاں پہ نہ روکا تو کسی کی بھی عزت محفوظ نہیں رہے گی۔ تھینک یو سو مچ سر۔ اور ہم جیسے لوگوں کو باہر آنا تب یہ لوگ روکیں گے، غریب بیچارہ کہاں روک سکتے؟ جی بالکل، تھینک یو سو مچ سر جی آپ کی کال کا تھینک یو۔ تھینک یو جی ناظرین، آپ نے ان کی گفتگو سنی، جو ایف بی آر کے سینئر آفیسر ہے کہ ان کی فیملی کو کس طرح ہراساں کیا گیا، اور یہ چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کرنا شاید ہماری پولیس کا بھی وتیرہ۔ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ ایسی خواتین اہلکار بھی نہیں ہوتی جب کسی خواتین کو گرفتار کرنا ہوتا ہے، اور یہ تو خیر کہانی کچھ اور ہے کہ لینڈ مافیا جو ہے، قبضہ مافیا جو ہے قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور ان کے مطابق اس علاقے میں پہلے بھی وہ جو ہے بدماش ہے، بہت ساری لوگوں کی جگہوں پر قبضہ کر چکا ہے، لوگوں کو ڈراتا دھمکاتا ہے۔ اب سی پی او کو درخواست دے دی ہے، درخواست مقدمہ بھی درج کر لیا گیا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ پولیس کتنا اس میں پھرتی دکھاتی ہے، کتنا کام کرتی ہے کہ وہ شخص اسلام آباد میں پنڈی کی حدود میں موجود ہے، اس کو گرفتار کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ اور یہ تو ایک پڑھے لکھے شہری ہیں، ان کو شعور ہے اور کچھ تعلقات بھی ہیں کہ کہیں جا کے انہیں اپلیکیشن دے دی، سو بیچارہ مرتا تو غریب ہے کہ جس کو نہ شعور ہوتا ہے اور نہ ہی وہ ایف آئی آر درج کرانے جائے، اس کی ایف آئی آر بھی درج نہیں کی جاتی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔